क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इस बार क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में जानिए। बड़े परेशान हैं। 4 बच्चियों का गायब हो जाना लाहौर पुलिस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। लाहौर की 4 लड़कियां जब दरिंदा सिफत लोगों के हत्थे चढ़ गईं, आखिरकार कानून के एहलकार किस मोड़ तक जा पहुंचे? सबको हमने लाइन अप किया है। सबके किया है। हैरानगी की बात यह है कि जब ये 4 बच्चियां घर से निकल गईं और घर वापस नहीं आई तो उनके घर वालों पे गुजर क्या रहा होगा। ऐसे जराइम पेशा अनासिर को जल्द से जल्द ढूंढकर उनको कैफिर किरदार तक पहुंचाना चाहिए। इंशाल्लाह। सर, लाहौर शहर के तमाम एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स जो हैं उनको चौकस कर दिया गया है और इंशाल्लाह बहुत जल्द कोई खबर मिलेगी। वेरी गुड, वेरी गुड। और इंशाल्लाह ताला मैं एक बात बता दूं, मुझे ये यकीन है 100%, कुछ भी हो जाए, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, इंशाल्लाह वो कानून के कठेरे में होंगे। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट के नाते कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 374। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 518। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार इंतराजात हैं 11। चोरी, डकैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस हुए 4722। नाजरीन, आपने देखा सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम दोस्तों को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में जो केस फाइल आज हम तक पहुंची है वो है लाहौर से। हम आज के इस एपिसोड में आपको दिखाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, आगाह करना चाहते हैं कि हंजरवाल पुलिस स्टेशन लाहौर के इलाके से 4 लड़कियां, 4 बच्चियां अपने घर से निकलीं और उसके बाद वहशी दरिंदा सिफत लोगों के हत्थे चढ़ गईं। यहां मैं तमाम माँओं, बहनों, बेटियों से एक बात ज़रूर कहना चाहता हूं, याद दिलाना चाहता हूं, बल्कि आगाह करना चाहता हूं कि याद रखिए, अपना घर छोटा हो या बड़ा हो, अपने घर में खाने को हो या न हो, लेकिन अपने घर में, माँ बाप के घर में इज्जतें हमेशा महफूज रहती हैं। इस बात का बहुत ख्याल रखना चाहिए। जब ये मासूम बेटियां, मासूम बच्चियां अपने घर से जुदा हुईं और उसके बाद इन मासूम बच्चियों पर क्या कुछ बीता, इस माशरे में बसने वाले कुछ वहशी दरिंदा सिफत लोगों ने क्या क्या प्रोग्राम, क्या क्या प्लान बना लिए इन मासूम बच्चियों के लिए, और उसके बाद कानून के एहलकार जुर्म के इस ताक़ुब में किस मोड़ तक जा पहुँचे। आज ये सब कुछ मुकम्मल तौर पर हम इस एपिसोड में आपको दिखाना चाहते हैं कि इस पूरी दास्तान के असल हक़ाइक़ क्या हैं। तो शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में आज हम जिस केस फाइल के नाते गुफ्तगू करना चाहते हैं वो है लाहौर।
لاہور جس کی ایک جانب شیخ علی بن عثمان علی حجویری المعروف داتا گنج بخش کا مزار موجود ہے، دوسری جانب میاں میر شاہ جمال شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال، اور ایک جانب بی بی پاک دامنہ کے مزار کے بنا لاہور کا تذکرہ ادھورا رہتا ہے۔ ناظرین، اسی لاہور میں گزشتہ دنوں وقوع پذیر ہونے والا ایک ایسا انہونا واقعہ کہ جس کی بابت مختلف تبصرے، ناقابل یقین گفتگو اور ناقابل فہم معاملات ہونے والے اس کیس کو گڈ مڈ کرتے رہے۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سرزد ہونے والی اس پوری داستان کے اصل حقائق کیا ہیں۔ 4 بچیوں کا غائب ہو جانا لاہور پولیس کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا۔ وہ کون سی وجوہات ہیں کہ جن کی بنیاد پر 4 لڑکیاں اپنے کاروان سے بچھڑ گئیں؟ شروع کرتے ہیں یہ داستان۔ یہ ہے ہنجروال پولیس اسٹیشن، لاہور کی حدود میں موجود محلہ نمبر 12۔ ناظرین، یہی وہ علاقہ ہے، وہی گلی جہاں مختلف گھروں میں رہنے والی 2 بہنیں اپنے اپنے گھروں سے نکلیں، نہیں معلوم کیا سوچ کر، کیا جان کر، کیا دیکھنے کی خاطر، یا کن باتوں کو عملی جامہ پہنانے سمجھ میں نہیں آیا۔ 30 جولائی 2021 رات 8:30۔ یہ 2 بچیاں یعنی 2 سگی بہنیں یوں ہی اپنے گھر سے برآمد ہو کر پڑوس والے گھر کی جانب چل دیں، اور مزید یہاں سے 2 اور بہنیں ان کے ہمراہ شاید اپنی طے شدہ منزلوں کی جانب گامزن ہونے لگیں۔ یہاں کسی بھی اہل خانہ کو کچھ معلوم ہی نہ ہوا۔ ایک گھر کے لوگ سمجھتے رہے کہ پڑوس میں ہوں گی، اور دوسرے گھر والے یہی گمان کرتے رہے ہوں گے یقیناً وہ اپنی سہیلیوں کے گھر ہوں گی۔ وقت گزرتا چلا گیا۔ ہم یہاں دنیا کی تمام بہن بیٹیوں سے یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کا گھر کیسا بھی ہو، یاد رکھنے کی بات ہے کہ ہمیشہ عزتوں کا محافظ ہوتا ہے، ورنہ اس دنیا میں بسنے والے اکثر لوگوں کو تماشا بنا کر رکھ دیتے ہیں۔ یہ لڑکیاں یہاں سے نکل کر شہر میں چلنے والی ٹرین کی جانب چل دیں۔ لاہور کی اورنج ٹرین کے اس اسٹاپ سے ٹرین میں بیٹھ کر اگلی منزل کی جانب سفر کرنے لگیں، اور اس کے بعد شاید کسی منزل کا تعین ہی نہیں تھا کہ کہاں جائیں۔ یہ رات سیاہ اور گہری ہوتی جا رہی تھی۔ 8، 10، 11 اور 14 سالہ یہ 4 بیٹیاں شاید اب اس تاریک رات کے حوالے تھیں۔ خدا خیر کرے۔ اے پروردگار، دنیا کی تمام بیٹیوں کی حفاظت فرما۔ رات کے سائے طویل ہوتے جا رہے تھے۔ اسی درمیان ایک رکشے والے کو کسی علاقے کا پتہ سمجھاتے ہوئے اس میں بیٹھ گئیں۔ رکشے میں پہلے سے موجود ڈرائیور کا ایک اور ہمراہی یہ بھانپ چکا تھا کہ یہ 4 لڑکیاں اپنے گھر سے بچھڑ چکی ہیں۔ یہ ان لڑکیوں کو کسی منزل پر پہنچانے کے بجائے رکشے میں لے کر لاہور کے مختلف علاقوں میں تقریباً 1 گھنٹے تک ادھر سے ادھر گھومتے رہے، نہیں معلوم کیا سوچ کر، اور پھر اچانک ہی ایک منزل پر رکشہ روک کر کہنے لگے کہ 2 لڑکیاں آگے آ جاؤ، ورنہ تم لوگوں کو اکیلا دیکھ کر پولیس والے کہیں نہ کہیں پوچھ گچھ کے لیے ضرور روک لیں گے۔ اب یہ وہی کرتی چلی گئیں جو کہا جاتا رہا۔ اور اس کے بعد یہ چنگچی رکشہ اسی طرح لاہور شہر کے مختلف علاقوں میں گردش کرتا رہا۔
मगर कुछ ही देर में शायद इन लड़कियों को इस बात का अंदाजा हो गया कि मुश्किलात अब इनके दामनगीर हो चुकी हैं। घर लौटकर इसलिए नहीं जाना चाहती थीं कि घर वाले अब इन्हें किसी सूरत मुआफ नहीं करेंगे। आपस में मशवरा करने लगी कि नहीं मालूम इनके साथ अब क्या सलूक हो। नाजरीन, नारवा सलूक तो रक्षे वालों की नीयत से साफ जाहिर हो रहा था। इसके बाद इस रक्षे को रोक लेने की खातिर इन बच्चियों ने चीखो पुकार शुरू कर दी। आखिरकार चिंची रक्षा ड्राइवर ने एक दूसरी मंजिल पर इन्हें उतार दिया। रात गए जब एक घर की बच्चियां वापस न लौटी तो इनके वालिदैन परेशान होकर पड़ोस में मालूमात की खातिर जाने लगे कि इसी दौरान पड़ोसी भी बरामद हुआ ताकि अपनी बेटियों की बाबत मालूम किया जा सके। अगर ये दोनों अहले खाना उस वक्त और ज्यादा हैरान और परेशान हो गए जब इन्हें यह मालूम हुआ कि चारों लड़कियां कई घंटों से गायब हैं। गुमशुदा बच्ची के एक सेल फोन पर मुस्तकिल कॉल की जाती रही, मगर दूसरी जानिब से फोन हर बार काट दिया जाता। ये सूरत हाल इन लोगों के लिए और परेशान कुन हो गई। ये अहले खाना समझ नहीं पा रहे थे कि इस लम्हे इन्हें क्या करना चाहिए। आखिरकार इन्होंने कानून के एहलकारों को पेश आने वाली सूरत हाल से आगाह करना शुरू कर दिया। क्या होगा? लाहौर के इलाके से अचानक ही 4 बच्चियों के मंजर से खो जाने की इत्तला पर कानून के ये एहलकार फौरन ही इसी जानिब आ पहुंचे। आने वाले ये एहलकार फौरी तौर पर यह जानना चाहते थे कि वाकया हुआ क्या है। हासिल होने वाले फोन नंबर पर लड़की को मुसलसल कॉल की जाती रही। हेलो बेटा, मेरी बात सुने। हेलो हेलो। मगर दूसरी जानिब से फोन मुसलसल काट दिया जाता। ये सूरत हाल कानून के एहलकारों के लिए भी बहुत नागुफ्ता थी। है कि अगर आपको किसी किस्म की जो है कोई मशकूक कॉल आती है या आपको बच्चियों की कॉल आती है, कोई बंदा अगर आपसे पैसे डिमांड करते हैं। तमाम तर मालूमात के बाद पुलिस स्टेशन हंजरवाल में 4 लड़कियों के अगवा की रिपोर्ट दर्ज कर दी गई। यानी 30 जुलाई 2021 हंजरवाल पुलिस स्टेशन की हुदूद जिला लाहौर। FIR नंबर 1854/21, ई टैग 5476, ताजीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 365 के तहत इरफान वल्द इफ्तिखार की फरियाद को कानूनी शक्ल दे दी गई। बढ़ती हुई रात के इस पहर नहीं मालूम कहां किन किन राहों को बूर करते हुए ये लड़कियां फिर नमूदार हुईं। यहां मौजूद इस रक्षे वाले को बताया कि इन्हें जीवन मार्केट जाना है। नाजरीन, रक्षा ड्राइवर गौर से इन सब की जानिब देखते हुए कहने लगा, रात के 1:30 बजे जीवन मार्केट? वो तो बंद होती है। तुम लोगों के साथ कोई बड़ा नहीं है क्या? तुम लोग कहां से आई हो? कहां की रहने वाली हो? घर कहां है? एक लड़की ने जवाब दिया, हमें घर वापस नहीं जाना। सोचों में डूबी हुई ये लड़की एक बार फिर कहने लगी कि हम अब घर नहीं जाना चाहते, घर वाले हमें मार देंगे। इस एक जुमले ने रक्षा ड्राइवर को जैसे पूरी दास्तान समझा कर रख दी। नहीं होना, आपको लेके जाएंगे जिधर भी आपने जाना, आपको घर टिकट छोड़ के जाएंगे। इस ड्राइवर की अय्यारी और चालाकी ने उस पर जैसे पूरा अहवाल खोल दिया हो। बार बार सेलफोन पर आने वाली कॉल को काटता हुआ देखकर इसने एक जानिब रक्षा रोक दिया।
इसने कहा कि बार बार इस मोबाइल फोन पर आने वाली कॉल से मैं तुम्हें छुटकारा दिला देता हूं, और फिर इसने रक्षा एक जानिब रोककर सेल फोन हाथ में लिया और इसमें से सिम कार्ड निकालकर दांतों से दबा दबा कर तोड़ने लगा और आखिरकार उसे बाहर की जानिब फेंक दिया। अब आपको परेशानी कोई नहीं, आपको छोड़ के आएंगे घर तक। नाजरीन जानते हैं कि ये क्या चालाकी थी। ये इसकी अय्यारी थी कि ये लड़कियां कहीं किसी को फोन न कर पाएं। और फिर कहने लगा कि तुम बिल्कुल परेशान ना हो, मेरे बीवी बच्चे यहां करीब ही रहते हैं, मैं तुम्हें वहां ले चलता हूं ताकि अब तुम लोग थकी हुई लग रही हो, आराम से मेरे घर में रहो। फिक्र की कोई बात नहीं है, तुम लोग मेरे बच्चों से मिलकर बहुत खुश होगी। और अब भूल जाओ अपने घर वालों को जिन्होंने तुम्हारे साथ ज्यादती की होगी। जभी तो तुम अपना घर छोड़कर निकली हो। ये कहते हुए मुख्तलिफ राहों को अबूर करता चला जा रहा था ये रिक्शा ड्राइवर। और फिर किसी एक बस्ती में यह रिक्शा दाखिल हो गया। इस मोड़ पर रिक्शे को छोड़ते हुए इन चारों बच्चियों को हमराह लेकर बागड़िया चौक के इलाके में मौजूद अपने घर की जानिब चल दिया। आपको परेशानी कोई नहीं, आ जाए। नाजरीन इन लड़कियों को अपनी बीवी बच्चों के पास छोड़कर यह शख्स इंतहाई मशकूकाना अंदाज में किसी को फोन करने लगा। हेलो। टेलीफोन पर होने वाली गुफ्तगू के दौरान कमबख्त ये शख्स किसी से कह रहा था, 4 बच्ची हैं मेरे पास। इस बार 14-15 साल वाली के 1 लाख बहुत कम हैं। कहने लगा कोई हक और इंसाफ की बात करो, खुदा गारत करे ऐसे हक और इंसाफ मांगने वालों को जिनका कारोबारी जिंदगी किसी की बहन बेटियों को फरोख्त करना है। 1 लाख। और फिर ये कहने लगा कि कल चारों को लेकर चौक यतीम खाना शहजाद के घर पहुंचा दूंगा, तुम बेफिक्र हो जाओ, अब लड़कियां मेरे कंट्रोल में हैं। ठीक है। और अब याद रखना, इस वक्त से इन लड़कियों पर जितना खर्चा होगा अब वो तुम्हारा है। नाजरीन यहां आपकी इत्तला के लिए हम ये तफसीलात जरूर बयान करना चाहते हैं कि रिक्शा ड्राइवर कासिम ने वरगला कर 4 बच्चियों को अपने घर रखा, अगली रात यतीम खाना चौक लाहौर पहुंचाया। उससे अगली रात कासिम और शहजाद बहला फुसला कर इन बच्चियों को साहिवाल की जानिब ले चले। साहिवाल पहुंचकर रिक्शा ड्राइवर कासिम ने नईम शहजाद उर्फ सोनू के हवाले किया इन 4 लड़कियों को, जिसने आगे आसिफ और उसकी बीवी के हवाले कर दिया इन्हें। क्या कयामत खेज मनासर होंगे। जबकि याद रहे रिक्शा ड्राइवर कासिम ने 1 लाख रुपए के एवज एक लड़की को शहजाद नामी एक और ड्राइवर के सुपुर्द कर दिया। दोस्तों जरा गौर फरमाएं, कोई क्या अंदाजा कर सकता है कि इतने तरक्की याफ्ता होने के बावजूद कैसे कैसे नासूर हमारे और आपके मुआशरे में आज भी परवरिश पा रहे हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए, अक्ल सलीम अता करे औलाद आदम को। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। अखबारात, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जानिब से शय सुर्खियां और ब्रेकिंग न्यूज मुस्तकिल ये जारी थी कि अभी तक लाहौर की गुमशुदा 4 बच्चियों का कोई सुराग न मिल पाया। इधर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस इन्वेस्टिगेशंस लाहौर अपने मातहत अमले से इसी बात पर गुफ्तगू कर रहे थे कि आने वाली तमाम तर रिपोर्ट्स में अब तक कोई सैर हासिल बात मौजूद न थी। यानी ये लड़कियां कहां गईं, आज किसके पास है और इन लड़कियों का अहवाल क्या है, कुछ मालूम नहीं था। आखिर ये सब कैसे होगा।
DIG इन्वेस्टिगेशंस लाहौर की जानिब से किसी भी सूरत में बच्चियों की बरामदगी और उनसे मुताल्लिक तमाम मुल्ज़िमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने के अहकामात सादिर कर दिए गए। फौरी तौर के ऊपर इसको रिकवरी की हमारी जो कोशिश है वो शुरू हो जानी चाहिए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे लिए इस वक्त ये टॉप प्रायोरिटी केस है। 4 बच्चियों का घर से चले जाना और रात भर वापस ना आना हमारे लिए एक हमारी प्रिवेंटिव एक्शन के ऊपर बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। इस वक्त CM साहब, IG साहब, हमारे CCPO साहब, DIG साहब, तमाम की यही इस वक्त टॉप प्रायोरिटी है कि ये बच्चियां जल्द से जल्द हिफाजत से बाजियाब होनी चाहिए। इन्हीं तमाम मालूमात को यकजा करते हुए SP इन्वेस्टिगेशन सदर डिवीजन लाहौर ने इस केस पर काम करने वाले तमाम इन्वेस्टिगेटर्स को अपने दफ्तर में यकजा किया ताकि किसी मुमकिना नतीजे पर पहुंचा जा सके, क्योंकि कई दिन बीत जाने के बावजूद अभी तक गुमशुदा लड़कियों की बाबत कोई इत्तला मौसूल न हो पाई थी। और इसके अलावा जो बच्चियों का मोबाइल था उसकी CDR हमने मंगवा ली है। इसके अलावा जो भी सस्पेक्ट्स हैं उनकी जो टेक्निकल डाटा है उस पर आपने काम करना है और मुझे बताना है साथ साथ। इस मीटिंग में यही तय किया जा रहा था कि किसी भी सूरत इन लड़कियों को बाजियाब कराना होगा। इधर कानून के एहलकारों ने लाहौर में लगाए गए सेफ सिटी कैमरों और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से इस मरहले को तो दूर कर लिया कि 30 जुलाई रात 8:30 पर घर से निकलने वाली 4 बच्चियों ने अपने सफर का आगाज कैसे किया। इसी दरमियान कानून के एहलकारों में और तेजी आ गई। कानून के एहलकारों की जानिब से रिक्शा ड्राइवरों पर पड़ने वाले छापों ने इस पूरे नेटवर्क को हिलाकर रख दिया। इन छापों के नाते यह पता चल गया कि एक मुख्तलिफ मकाम पर इस केस से मतलूब कुछ अफराद मौजूद हैं। कानून के एहलकार एक लम्हा जाया किए बगैर उनके ताक़ुब में साहिवाल की जानिब आ पहुंचे। मुसद्दिक़ा इत्तलात के दोष पर ये एहलकार इसी जानिब आते दिखाई दिए। इन खेतों में पहुंचकर एक बार फिर अपने पास मौजूद इत्तलात को मजीद मुस्तनद करते रहे और इसके बाद इस घर के अतराफ फैलना शुरू हो गए कानून के एहलकार। और फिर शुरू हो गई ये कार्रवाई। नाजरीन, यहां से इन अफराद को हिरासत में ले लिया गया। एक के बाद एक होने वाली ऐसी ही कार्रवाइयों ने साहिवाल में मौजूद 4 लड़कियों के मामलात से मुंसलिक अफराद को हैबत और खौफ पे मुब्तला कर दिया। और इसी नाते मुल्जिमान ने यकजा होकर यह तय किया होगा कि जितना जल्द अज जल्द हो सके अपने पास मौजूद इन लड़कियों से जान छुड़ा ली जाए। अब बताओ, चारों इकट्ठी हो गई हैं, ठीक है, अब आप लोग घर भेज दें, आप राजी हैं? ठीक है, मैं 15 पे कॉल करने लगा हूँ, आपको कोई टेंशन तो नहीं है? हमने कुछ कहा तो नहीं है आपको? और इसी नाते साहिवाल में मौजूद इसी नेटवर्क के एक शख्स ने इन बच्चियों को हमराह लिया और मंजर आम पर आ गया और यहां इन बच्चियों को हमराह लाकर कमाल चालाकी से 15 पर फोन करने लगा कि हमें सड़क से ये 4 बच्चियां मिली हैं, इन्हें आकर ले जाएं। और इसके साथ ही यहां मौजूद इन बच्चियों पर अपनी मासूमियत साबित करने में लग गया।
یہ بچی ہیں لاہور سے ہیں گم ہوئی ہوئی تھی ٹی وی پہ خبر دیکھی میں نے ٹھیک ہے بچے دیکھے ہیں ٹھیک ہے تو آپ کی مہربانی ہوگی ان کو ساتھ دیں کچھ ہی دیر بعد پولیس موبائل کے آتے ہوئے انہیں روک کر پہلے سے طے شدہ الفاظ دہرانے لگا کہ ہمیں سڑک پر یہ 4 لڑکیاں ملی ہیں ہم نے سوچا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر انہیں آپ کے حوالے کر دیا جائے اسی درمیان ایک لڑکی کہنے لگی کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں ہم لوگوں کو 3-3 لاکھ روپے میں بیچ رہے تھے یہ اور اس کے ساتھ ہی قانون کا اہلکار جیسے چراغ پا ہو گیا آنے والے اہلکاروں نے ان سب کو اپنے ہمراہ لیا اور پولیس اسٹیشن کی جانب روانہ ہونے لگے ناظرین اس وقت ہم اس پولیس اسٹیشن میں موجود ہیں لاہور کے کہ جہاں پر ان 4 مسنگ بچیوں کو برآمد کیا گیا ہے بیٹے کیا نام ہے تمہارا عائشہ عائشہ جی عائشہ کتنی عمر ہے تمہاری 14 سال 14 سال اللہ نے تمہیں بچا لیا اللہ نے مجھے بچا لیا تھا تمہارا کیا نام ہے بیٹا انم ایج کتنی ہے تمہاری 12 سال بیٹا کیوں نکلی تھی گھر سے باہر ٹرین کی سیل کے لیے نکلی تھی تمہارا کیا نام ہے کنزا کنزا کتنی عمر ہے بیٹا 14 سال بیٹا تم لوگ گھومنے پھرنے نکلے تھے ہاں جی یا یہ سوچ کے نکلے تھے کہ اب گھر واپس نہیں آنا ہے سر جب ہم نے دیکھا تو بہت رات ہو گئی تھی ہم نے کہا ہم گھر جائیں گے گھر والے میں مار دیں گے تمہارا کیا نام ہے سر مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا تمہارا نام کیا ہے سمرا ہم آپ کو یہ ضرور بتانا چاہتے ہیں کہ انم کنزا عائشہ اور سمرین 4 دن تک اپنے آشیانے سے دور ضرور رہیں مگر الحمدللہ کہ پروردگار عالم نے ان معصوم بچیوں کی عزت آبرو ناموس کو محفوظ رکھا پھر کدھر گئے تھے آپ تو ہم میٹرو ٹرین پر سیل کرنے چلے گئے پھر ہم سمرا آباد اترے ہیں صحیح ہے ادھر سے واپس ملتان چنگی آئے ہیں صحیح ہے رشکے پر بیٹھے ہیں وہ ہمیں کون سا رکشہ تھا چنچی رکشہ تھا ٹھیک ہے پھر کیا ہوا پھر ہم ہنجر رول ٹاپ پر اتر گئے پھر ہم کہہ رہے تھے ٹائم اتنا زیادہ ہو گیا ہم اب گھر جائیں گے ہمیں مار دیں گے ان لوگوں کو کدھر رکھا تھا انہوں نے 2 انکل تھے اور 1 آنٹی تھی اچھا تو ادھر اور کون تھا ادھر وہاں پہ کوئی اور عورتیں تھیں لڑکیاں تھیں وہاں پر اور کوئی نہیں یہ کہنے نہیں ادھر کوئی اور تھا ان لڑکیوں کے پاس موجود تمام تر معلومات قانون کے اہلکاروں نے حاصل کر لیں اور پھر آنے والے ان کے اہل خانہ کے حوالے کر دیا گیا ان سب کو میں ARY کے علی رضا صاحب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو معاشرے کی بہتری کے لیے اس پروگرام کے ذریعے وہ سعی و کاوش کر رہے ہیں وہ یادگار ہے اور اس میں جو معاشرے میں ہم بہتری کی سمت جا رہے ہیں اس میں بہرحال ان کا بڑا کردار ہے ناظرین ابھی جرم کی یہ داستان جاری و ساری ہے ہم اس لمحے ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں کرمنلز موسٹ وانٹڈ اس کے بعد ساہیوال ہی کے علاقے میں قانون کے اہلکار اسی جانب آتے دکھائی دیے ملنے والی اطلاعات کے دوش پر اس گھر کے چاروں جانب قانون کے اہلکار پھیلنا شروع ہو گئے گھر میں موجود افراد کی سن گن لی جاتی رہی اور پھر ایک شخص کو دروازہ کھولنے کا ٹاسک دے دیا گیا اور ناظرین اس کے بعد قانون کے اہلکار اس ڈرائنگ روم کی جانب متوجہ ہو گئے اور پھر کیا ہوا ہم آپ کو دکھاتے ہیں شرم نہیں آتی آپ لوگوں کی بیٹیوں کے لے کے آتے ہو ناظرین یاد رکھیے جرائم پیش عناصر کتنے ہی عیار کتنے ہی چالاک کیوں نہ ہو جائیں قانون کی نگاہوں سے کبھی پوشیدہ نہیں رہ سکتے اور یہی انجام ان جرائم پیش عناصر کا بھی ہوا بحیثیت DIG انویسٹیگیشنز لاہور اور بحیثیت اس ملک کے شہری کے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ والدین کو اپنے بچوں کے ساتھ جو ان کا کنیکشن ہے جو کانٹیکٹ ہے جو رابطہ ہے وہ اس نوعیت کا ہونا چاہیے کہ اس میں تربیت کا جو عنصر ہے وہ بنیادی رہے تربیت ہو
کنٹرول کی میں بات نہیں کر رہا، کنٹرول کو مناسب لفظ نہیں ہے، لیکن بہرحال تربیت ہونی چاہیے. ہر گھر کے اندر ایک ہائرارکی ہوتی ہے، والدین جو ہیں ان کو اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنی چاہیے. کیا نام ہے تمہارا؟ محمد قاسم. کتنی عمر ہے تمہاری؟ 28 سال. کہاں کے رہائشی ہو؟ ساہیوال کے. تو ادھر بچیاں کہاں سے لے کے گئے تھے؟ لاہور سے. لاہور سے؟ جی سر. کہاں سے بٹھائی تھی؟ پنڈی اسٹاپ سے. پنڈی اسٹاپ سے؟ جی سر. تو تمہارے گھر ماں بہن نہیں ہے؟ ہے سر. تو بغیرت آدمی لوگوں کی ماں بہنوں کو اٹھاتے ہو، کہاں پہ بیچتے ہو؟ بتاؤ کتنے کی بیچی ہیں لڑکیاں؟ 3 لاکھ کی سر. کہاں پہ بیچی ہیں؟ ساہیوال. کس کو بیچی ہیں؟ شہزاد. بڑے تم کو گندے آدمی ہو. اور کون ہے اس گینگ کے اندر؟ اور کون کون ہے؟ ایک شہزاد، ایک سونو. سونو کدھر ہوتا ہے؟ سونو بھی سر پکڑ لیا گیا. اور کون ہے؟ اور ایک سونو کا دوست ہے. کیا نام ہے اس کا؟ وہ اس کا نام نہیں پتا سر. اور کون ہے اس میں؟ بس سر 4 لوگ ہیں ہم. اور بتاؤ کون ہے؟ سر وہ ایک بیگنا تھا، وہ اسے شہزاد کا. کون بیگنا ہے؟ شہزاد کا ابو تھا، بیگنا پکڑ کے لے ہیں. عورتوں کا کاروبار کرتے ہو، لوگوں کی بیگنا ثابت کرتے ہو. اگر اللہ تعالیٰ نے ان لڑکیوں کی عزت نہ بچائی ہوتی تم نے تو بیچ دیا تھا، تم نے تو اپنی جو ہے کمائی کر لی تھی. نام کیا تمہارا؟ شہزاد علی. یہ لڑکیاں کہاں سے خریدی ہیں؟ کاشف سے سر. کاشف سے خریدی ہیں؟ جی. غیرت آدمی کتنی ڈٹائی سے کہہ رہے ہو کہ تم نے خریدی ہیں. چیز خریدی ہے کہ انسان خریدا ہے؟ غلطی ہوگی سر. غلطی ہوگی ہے. یہ غلطی ہے کسی کی عورت کو بیچنا، کسی کی بیٹی کو بیچنا؟ اس سے پہلے کتنی خریدی ہیں؟ کوئی نہیں سر، یہ پہلی غلطی ہے. میں بتا رہا ہوں، میں پوچھ رہا ہوں کہ کہاں سے کتنی خریدی ہیں لڑکیاں؟ سر یہ پہلی غلطی ہے. کتنے کی لڑکیاں آگے بیچ ہیں تم نے؟ پھر کیا کرتے ہو لڑکیوں کا تم؟ سر جی یہ 1 لاکھ میں سودا ہوا تھا. باپ کیا کرتا ہے تمہارا؟ باپ کیا کرتا ہے؟ سر وہ فوت ہو گئے. اچھا ہوا ہے وہ فوت ہو گیا. تمہارا یہ معاملہ سارا دیکھ کے وہ مر جاتا غیرت سے ہی. کیا نام ہے تمہارا؟ نعیم شہزاد. کیا کرتے ہو تم؟ میں ڈانس سکھاتا ہوں. والد کیا کرتا ہے؟ والد فوت ہو گیا. کیا کرتا تھا وہ؟ والد ٹھیکیداری کرتا تھا سڑکوں کی. تو یہ لڑکیوں کا کیا کرنا تھا؟ ان لڑکیوں کا؟ اس لیے لڑکیوں لے کے گئے تھے؟ ان لڑکیوں کو ڈانس سکھانے کے لیے. ڈانس سکھاتے ہو یا کوئی اور بھی کام کرتے ہو؟ ڈانس سکھاتا ہوں. لڑکیوں نے مجھے ہر چیز بتا دی ہے. کیا کرتے ہو؟ ڈانس. کتنے کی لڑکیاں لی تھی تم نے؟ یہ 3 لاکھ کی. کس لیے؟ کام کروانے کے لیے. کام کروانے کے لیے؟ ڈانس کے لیے. تمہاری بیٹیاں نہیں ہیں؟ جی ہے. تو اس سے بھی ڈانس کروانا تھا تم نے. اس سے پہلے کتنے کاروبار کیا تم نے؟ پہلے میں گارمنٹس کا کام کرتا تھا. جو میں پوچھ رہا ہوں لڑکیاں کہاں سے لیتے تھے تم پہلے؟ پہلے لڑکیاں میں لیتا تھا ساہیوال سے. تو یہ کیوں نہیں بولتے تم؟ نے جو لڑکیوں کو سڑک پر کھڑا کر کے جو کال کروائی ہے، جو ڈرامہ رچایا تو نے سارا، وہ تو نے کیسے کیا؟ تو کاروبار کرتا ہے لڑکیوں کا. پوری میڈیا پہ آ گئی تھی، اس لیے 15 پہ میں نے کال کی. اس لیے نہیں تو نے کال کی کہ تو رحم کر رہا تھا، تو اپنی جان بچا لی کہ تو اپنی جان کے نالے تو یہ پڑ گئے تھے نا، تو اس لیے تم نے کال کروائی ہے لڑکیوں کو باہر کھڑا کروانے کے بعد. کیا نام ہے تمہارا؟ سر محمد آصف. والد کا نام کیا ہے؟ الطاف حسین. کتنی عمر ہے؟ 45 سال. کہاں کے رہنے والے ہو؟ ساہیوال. کاروبار کیا ہے؟ سر ڈرائیور. کس چیز کی ڈرائیوری کرتے ہو؟ سر کار کی. کیا کرتے ہو کار میں تم؟ سر کار چلاتا ہوں. تو کیا کردار تھا ساری سٹوری کے اندر تمہارا؟ سر میرا کردار یہ ہے، وہ 3 لڑکیاں لے کر آیا تھا دوست، اس نے میرے حل چھوڑی ہوئی تھی میری فیملی میں، اور چوتھی لڑکی جب اس نے کہا کہ آ جائے گی اور ہم انہیں واپس کر دیں گے 15 پہ. باتیں مت کرو سر سوری. ان چھوٹی چھوٹی بچیوں نے سب باتیں بتائی ہیں. تمہاری بیوی کیا کرتی ہے؟ سر وہ دبئی جاتے ہیں. کیا کرتی ہے دبئی میں؟ سر وہ ادھر کام کرتی ہے. کون سا کام کرتی ہے وہ؟ غلطی ہو گئی سر. کام بتاؤ کون سی غلطی کرتی؟ سر وہ دبئی جاتی ہے اور اپنے بچوں کے لیے روزی کمانے کے لیے. بچوں کے لیے روزی کماتی ہے. کیا کرتی ہے وہ لڑکی؟ سر مجھے نہیں پتا، میں کبھی گیا نہیں. روزی سے تو بہتر ہے بندے کے بچے جو ہیں وہ بھوکے رہ جائیں. سر سوری، غلطی ہو گئی. غلطی کس چیز کی کہہ رہے ہو بھائی تم؟ بڑے تو بغیرت آدمی ہو تم. ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے معاف کر دو. اپنی بغیرتی دیکھیے کیا کیا تم نے. سر غلطی ہو گئی. اب سے کرو یہ کام. 5-6 سال سے. کیا نام ہے تمہارا؟ شوکت علی سر. کیا کرتے ہو؟ ڈرائیوری سر. پہلے آیا تھا وہ بھی ڈرائیور تھا، جو اس سے پہلے آیا تھا وہ بھی ڈرائیور تھا؟ نہیں سر میں بس چلاتا ہوں. تو کیا کر رہے تھے ان کے گھر کے اندر، شہزاد کے گھر کے؟ جی سر یہ قصور ہے میرا کہ میں نے اس کی والدہ سے شادی کی تھی. اس گھر پہ تم تھے، وہ کس کا گھر ہے؟ جی سر وہ وائف ہے جو جس کے ساتھ میں نے شادی کی ہے اس کا گھر ہے. اس کا بیٹا کون ہے؟ جی شہزاد ہے. پنجاب پولیس کی واقعی بہت ایفرٹس ہیں اس میں. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال. ہم نے آپ کو دکھایا کہ 4 بچیاں اپنے گھر سے نکلیں اور اس کے بعد
اس کے بعد ایسا لگنے لگا کہ جیسے یہ آشیانے سے بچھڑ ہی گئی ہوں۔ اس کے بعد آپ نے یہ بھی دیکھا کہ وحشی درندہ صفت لوگوں نے کس طرح ان بچیوں کو ایک گھر سے دوسرے گھر اور دوسرے گھر سے تیسرے گھر پہنچانا شروع کر دیا۔ خدائے بزرگ برتر کا احسان ہے کہ یہ بچیاں جس طرح اپنے گھر سے گئی تھی اسی طرح باعزت قانون کے اہلکاروں نے، پنجاب پولیس نے انہیں ان کے گھروں تک پہنچا دیا۔ ناظرین، ہم یہاں ایک بات ضرور بتانا چاہتے ہیں کہ والدین کو یہ ضرور کرنا چاہیے کہ اپنی اولادوں سے اپنا اٹیچمنٹ بڑھائیں، اپنی اولادوں سے یہ ضرور پوچھیں کہ وہ کہاں گھومنے پھرنے جانا چاہتی ہیں، ان کا دل کیا چاہتا ہے۔ دیکھیے، جب تک رشتے بہت قریب نہیں ہوں گے، محبت پروان کبھی نہیں چڑھیں گی۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے، اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راست میں رکھا جاتا ہے۔ cmw@arYnews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com، اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔